अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। वेलकम है आपका मेरे चैनल पे। एक नौजवान लड़की सड़क के किनारे खड़ी शोर मचा रही थी, जिसके हाथ में 3 मोटरसाइकिल सवार टीन एज लड़के पर्स लेकर तेज़ रफ्तारी से रफू चक्कर हो रहे थे। रुक रुक हादी, रोक भी लो, आप बाइक को क्या दुनिया के आखिरी कोने में लेकर जाओगे? एक ये घटिया सा पर्स ही है, कोई बैंक तो नहीं लूट लिया जो तुमने यूं हवा में उड़ाए जा रहे हो? पीछे बैठे अरहम ने इसके बार बार कहने के बावजूद बाइक न रोकने पर लेक्चर सुनाते हुए कहा, मेरी बात सुनो तुम दोनों, वलीद और अरहम, मैं आज के बाद तुम दोनों के साथ मिलकर कोई वारदात नहीं करूँगा। एक तो मेरे घर वालों को मुझ पे शक हो गया है, और दूसरा मुझे खुद अब ये चोरी करना और राह चलते लोगों से पर्स छीनना बुरा लगने लगा है। हादी ने बाइक रोककर अपने पीछे बैठे हुए दोनों साथियों को तंबीह करते हुए कहा, अरे जिगर, कौन सी वारदात, कौन सी चोरी? हम तो तीनों मिलकर एडवेंचर करते हैं, ग्रेट फन, कितना मज़ा आता है ना लोगों को यूँ तंग करके। चलो कभी कभार थोड़े बहुत रुपए हाथ भी लग जाते हैं, मगर यार लोग कौन से बैग में कारून का ख़जाना लेकर घूमते हैं? 2, 3, 5 हज़ार बस, इससे ज़्यादा तो कभी नहीं होते। वलीद ने अरहम का कंधा थपथपाते हुए कहा, अच्छा चलो इस बैग में देखें क्या है। अब मुझसे और ज़्यादा सब्र नहीं हो रहा, खोलो। इसने अरहम के पुरजोश होते हुए वलीद से कहा, और तीनों सड़क के किनारे से ज़रा दूर हटकर खेतों के करीब जाकर पर्स को खोलने लगे। ये लो 200 रुपये और ये चंद फजूल कागज़। वलीद ने बाहर निकाल कर पर्स को उल्टा कर रख दिया, और अरहम ने पर्स को गुस्से से ठुड्डा मारकर दूर फेंक दिया। इतना बड़ा रिस्क लिया बीच सड़क के, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वलीद ने मायूसी से कहा, शक्लो सूरत से तो किसी खाते पीते घर की लग रही थी साली, और पर्स से सिर्फ 200 रुपये, सारे मूड का सत्यानाश मार दिया। पेट्रोल के पैसे भी पूरे नहीं होंगे। वलीद ने जेब से सिगरेट निकालकर लेटर से सुलगाते हुए कहा। बाकी दोनों भी वलीद के साथ मिलकर सिगरेट पीते हुए धुएं के मरगोले उड़ाने लगे। वलीद, अरहम और हादी तीनों गहरे दोस्त थे। तीनों ग्रेड 9 से ही ज़ेरे तालीम थे। अरहम और वलीद खाते पीते घरों से ताल्लुक़ रखते थे। अरहम का बाप बिजनेसमैन, जबकि वलीद का बाप शहर का जाना माना सर्जन था। हादी एक गरीब घराने का चश्मो चिराग था। हादी का बाप एक फैक्ट्री में मुलाजिम था, लेकिन अपने बेटे को अपना पेट काट कर शहर के सबसे महंगे और अच्छे तालीमी इदारे में तालीम दिलवा रहा था। अरहम और वलीद के घर वालों के पास इन्हें देने के लिए बेशुमार पैसा था, मगर वक्त नहीं था। इन दोनों के वालिदैन बहुत मसरूफ़ रहते थे। शायद इसी वजह से इनकी तरबियत में बहुत खामियां थीं, इसलिए दोनों ने अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से सेट कर ली। दोनों ने अपनी ज़िंदगी गुजारने के तमाम नज़रियात फ़िल्मों और ड्रामों से हासिल किए थे। वो जो किसी फ़िल्म या ड्रामे में कोई सीन या हीरो का कोई सीन देखते तो इसे हकीकत में भी अदा करने की कोशिश करते थे। आज की ये वारदात भी एक ही ऐसी ही फ़िल्म से मुतासिर होकर दोनों ने की थी, और हादी बेचारा ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों से महरूम अरहम और वलीद के साथ अपने बचपन की इन तमाम अधूरी ख्वाहिशों को मुकम्मल करके दिली तौर पर खुशी महसूस करता, जैसे बाइक चलाना, सिगरेट पीना, आए दिन महंगे महंगे होटल और क्लब में पार्टी वगैरह। वो दूसरा बहुत ही ज़हीन था। अरहम और वलीद के पेपर्स के दिनों में बहुत मदद करता था, जहाँ मौका मिलता नकल भी लगवाता, इसलिए दोनों ने हमेशा इससे साथ रखते थे। फ़िलहाल तीनों सिगरेट के लंबे लंबे कश लगाकर आज की नाकामी की खामोशी से सोग मनाते हुए कह रहे थे, वलीद ये क्या है? अरहम ने ज़मीन पर पड़ी एक किताब उठाकर इसे पकड़ाते हुए कहा। वलीद ने किताब को सीधा करके देखा तो बड़े बड़े स्याह रंग के अल्फाज में लिखा था, द मिस्ट्री ऑफ डेथ। अरहम, मुझे लगता है कि कोई इंग्लिश नावल है। वलीद ने बिना पढ़े किताब के सफ़े उलटते हुए तस्वीरों से अंदाज़ा लगाकर देखा। दिखाओ तो मुझे, हादी ने वलीद के हाथ से किताब छीनते हुए कहा। यार मुझे तो ये कोई ब्लैक मैजिक की बुक लग रही है। हादी ने दोनों तीन सिफात पर सरसरी नज़र डालकर कहा, अरे ये वो बंगाली बाबा वाला काला जादू, एक ही अमल में महबूब आपके कदमों में, शोहर को पहली रात में ही मुट्ठी में करें, प्राइज़ बॉन्ड में पहला इनाम हासिल करें, वगैरह वगैरह, इस किस्म के जादू बताते हैं इसमें। अरहम ने मजाक उड़ाते हुए कहा, इस किस्म के जादू लिखे हैं? सुनो ज़रा, यहाँ लिखा है, चांद ग्रहण के शुरू होते ही
3, 5 یا 7 افراد مل کر ایک دائرے میں بیٹھ جائیں، درمیان میں ایک سیاہ رنگ کی مرغی رکھ لیں۔ پہلے سب مل کر باری باری اس کی زندہ ہی پر اتاریں گے، پھر ایک اس کی ایک ٹانگ پاؤں کے اوپر سے کاٹے گا، دوسرا وہی ٹانگ اس سے تھوڑی اوپر سے کاٹے گا اور تیسرا دوسری ٹانگ بالکل ایسے ہی طریقے سے اکیلا کاٹے گا۔ اس کے بعد مرغی کے مرنے سے پہلے اس کا دل نکال کر جتنے افراد ہوں گے اتنے ہی اس کے دل کے ٹکڑے کاٹنے ہیں اور سب نے یہ نام لے کر کھا لینا ہے۔ اس کے بعد وہ سب لوگ ایک گیم کا حصہ بن جائیں گے جس کا نام ہے دا مسٹری آف ڈیتھ، اور جو اس کھیل میں جیت گیا اس کو منہ مانگا انعام دیا جائے گا، چاہے وہ اس دنیا کی بادشاہی تھی کیوں نہ مانگ لے، وہ بھی اس سے مل جائے گی۔ وہ ہارنے والے کو سزائے موت ہوگی، ایک ایسی دردناک موت جس کا وہ خود اپنے لیے انتخاب کرے گا۔ ہادی نے تفصیل پڑھ کر سنائی۔ یار اگر مرغی چھوٹ کر بھاگ گئی تو؟ ولید نے سوال پوچھا۔ سب ہنسنے لگے۔ یار تو کوئی ایسی مرغی لینا جس کو دوڑنا پسند نہ ہو، ہر وقت پس بستر پر بیٹھ کر کھا پی کے بیڈ توڑتی رہتی ہو۔ ارحم نے جواب دیا، ارے چلو کوئی واپس کتنی ہی دیر ہو گئی۔ ہادی چلو یار پھینکو اس کتاب کو، اس پانی میں کیا فضول بکواس لکھی ہے، اس میں رائٹر نے کالے جادو کو کون سا زمانہ رہا ہے، یہ تو سائنس کا دور ہے، لوگوں کو بیوقوف بناتے رہتے ہیں مال بٹورنے اور کتاب کی زیادہ سیل کے لیے، ولید نے ہادی سے کہا اور خود کو بائک کی طرف بڑھ گیا۔ ہادی نے کتاب اٹھا کر قریب گندے پانی کے جوہڑ میں پھینکی اور واپس مڑ گیا۔ ویسے ارحم تمہارا کیا خیال ہے، یہ کتاب کس کی ہو سکتی ہے؟ ولید نے سوچتے ہوئے کہا، مجھے لگتا ہے یہ کتاب اس لڑکی کے بیگ سے گری ہے جس کا پرس ہم نے چھینا تھا، اور وہ یار 200 روپے وہیں رہ گئے، ہماری آج کی محنت اور حق حلال کی کمائی بھی لٹ گئی۔ ارحم نے جیب میں ہاتھ ڈالتے ہوئے کہا، اور تینوں نے ایک بار زوردار قہقہ لگایا۔ ہادی جو عمل اس کتاب میں لکھا تھا کتنا عجیب تھا، ایک زندہ مرغی کے ساتھ اتنا ظلم، یار اس سے کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ ولید نے ہادی سے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ ولید، کالا علم نام ہی اس ظلم اور بے حسی کا ہے، جتنا انسان بے حس اور ظالم ہوگا وہ اتنا ہی بڑا جادوگر ہوگا، مطلب کہ کالے جادو کے لیے اپنے اندر سے ہر قسم کی انسانیت کا خاتمہ کرنا پڑے گا۔ ولید نے پھر پوچھا، بالکل ولید، ہمارے گھر کے پاس ایک کالے علم کا عامل رہتا تھا، اس کے چہرے پہ یہ پھٹکار برسی تھی جس کی طرف دیکھنے کو دل نہیں کرتا تھا، وہ لوگوں سے پیسے لے کر ان کے کام کرتا، جیسے میاں بیوی میں طلاق، تندرست انسان کا مریض بنا دینا، رشتے بند کروا دیتا تھا، یہاں تک کہ موت کے منہ میں بھی انسان کو پہنچا دیتا تھا۔ یار خود وہ 50-60 سال کا تھا، مگر بیوی اس کی 16-17 برس کی بہت خوبصورت تھی، مگر ایک بات اس لڑکی کے گھر والے اس کے پیچھے آئے، تب سب کو پتہ چلا کہ یہ لڑکی کو گھر سے بھگا کر لایا ہے، مگر لڑکی نے اپنے والدین کے ساتھ جانے سے صاف انکار کر دیا۔ پتہ نہیں کیا جادو اس لڑکی پہ پھونکا ہوا تھا، وہ ہر وقت اس کی تعریفیں کرتی رہتی، میرا تو اس کی شکل دیکھنے کو دل نہیں کرتا تھا۔ خالد نے ولید کو جواب دیا، کیا بات ہے ولید، کہیں تمہیں بھی اس کالے جادو میں انٹرسٹ پیدا نہیں ہو گیا جو اتنی تفصیل سے پوچھ رہے ہو؟ ارحم نے ولید کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا، ارے نہیں یار، یہ بھی ایک علم ہے، بس اس کے بارے میں تھوڑا جاننے کی کوشش کر رہا تھا، ولید نے جواب دیا۔ ہادی پیچھے دیکھو، یہ بیک مرر سے کیا تمہیں نظر آ رہا ہے؟ ارحم نے یکدم خوف سے زرد ہوتے چہرے کے ساتھ ہادی کو کونی مارتے ہوئے کہا، اور تینوں کی نظریں بیک وقت مرر پر جم گئیں، وہ شیطانی کتاب برق رفتاری سے اڑتی ہوئی ان کے پیچھے آ رہی